बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं जागो दुनिया सुंदस जमील और फारूक हसन के साथ, और इसी दुआ के साथ कि आने वाला हर पल आपके लिए ढेरों खुशियाँ लेके आए, अल्लाह ताला आपको अपनी हिफाजत में रखे। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं वन ऑफ द एंकर्स ऑफ दुनिया टेलीविज़न। आप सब बखूबी वाकिफ़ हैं कि 2 दिन की जो खसूसी ट्रांसमिशन का एहतमाम किया गया था दुनिया टेलीविज़न ने, हमारे न्यूज़ एंकर्स, रिपोर्टर्स, मैं तो इवन कहती हूँ जो टेक्निकल स्टाफ भी गया था उनको भी अप्रिशिएट करना चाहिए, कैमरामैन, ड्राइवर्स, तमाम लोगों का जो इस सैलाब की ट्रांसमिशन का हिस्सा थे, जो अफेक्टेड एरियाज़ के अंदर गए, उधर की सूरत हाल जानने की कोशिश की कि वहाँ पे लोग क्या कुछ मुश्किलात का सामना करें। मुनीब फारूक हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने जाफराबाद का एरिया बलूचिस्तान के अंदर जो है उसको कवर इन किया था, उनसे जानेंगे वहाँ का क्या सूरत हाल थी। इनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मुनीब, क्या हाल चाल है? और मुनीब और मैंने इकट्ठे सफ़र का आगाज़ किया था जी, जब हम यहाँ से स्टूडियो से निकले थे और अपने अपने रिस्पेक्टिव एरियाज़ में गए थे, तो हम यही बात डिस्कस कर रहे थे क्योंकि मैंने ज़िंदगी में कभी कोट अद्दू या डीजी खान नहीं देखा हुआ था, ना विजिट किया था। तो मैंने कहा यार एक फियर ऑफ द अननोन नहीं होता कि एक अननोन टेरेन में आप जा रहे हैं। एंड सिमिलरली मुनीब, मेरे ख्याल में आप भी बलूचिस्तान पहली दफ़ा आप गए। मुनीब, आप जाफराबाद गए, बलूचिस्तान गालिबन पहली दफ़ा गए। व्हाट वाज द सिचुएशन लाइक? क्या था? हमारे नाज़रीन को थोड़ा सा बताइए। देखिए, सबसे पहले तो ऑब्वियसली इनिशियली जब ये सारा प्लान हो रहा था किस तरह करना है, तो इट वाज वेरी एम्बिशियस प्लान के 9 जगह से बेसिकली करना। और उससे पहले हमारे जो रिपोर्टर्स थे, आई मस्ट अप्रिशिएट द फैक्ट कि उन्होंने बड़ी अच्छी तरह उसको कवर भी किया, रिपोर्टिंग भी की, और हमें कॉन्स्टेंटली बता रहे थे कि वहाँ पर कितनी डेवस्टेशन है। लेकिन एक जो अनफॉर्चुनेट है, बदकिस्मती का जो उसके अंदर एलिमेंट है, वो ये है कि शायद उस तरह से ना गवर्नमेंट मोबिलाइज हो रही थी और लोगों को भी इतनी शायद पता नहीं चल रहा था, तो इसीलिए ये प्लान इनिशियली बना था कि जी लोगों को मोबिलाइज करना है। तकरीबन कोई यहाँ से लाहौर से 18-19 घंटे का सफ़र है। बाय द टाइम आई गॉट देयर, मुझे जिस चीज़ का सबसे पहले जिस चीज़ ने मुझे स्ट्राइक किया वो ये कि जब पहली दफ़ा मैं ऑन एयर गया, वहाँ से कवर करना शुरू किया, तो आई कुड हेयर फारूक सेइंग कि जी यहाँ पर इतना रिलीफ का आर्मी मौजूद है, काम हो रहा है, या बाकी जितने भी हमारे एंकर्स थे फील्ड के अंदर, वो कोई ना कोई रिलीफ का एलिमेंट ज़रूर बता रहे थे कि यहाँ पर ये कैंप है। पूरे डिस्ट्रिक्ट जाफराबाद में, एटलीस्ट मैं जहाँ पर पहले गया, दैट इज़ अ डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर, ज़िलाई हेडक्वार्टर है वो, डेरा आला यार। मुझे आप कैंप तो दूर की बात, रात को भी मैं यही कह रहा था कि मुझे तो एक बैनर भी कहीं नज़र नहीं आया जहाँ पर हो कि जी ये लोगों के लिए कोई रिलीफ है। और वो पहला जो रेला था वो आके लगा और लोगों ने एट देयर ओन उसको रोकने के लिए एक बंद बनाया, टेम्परेरली वाटर को कंटेन करने के लिए। तो उस वक्त जो सिचुएशन थी, लोगों में गुस्सा भी था, लोग इरिटेटेड भी थे, एजिटेटेड भी थे, लेकिन जो मेरे ख्याल में जो ऑब्जेक्टिव था वो यही था कि एटलीस्ट वहाँ जाके थोड़ा बहुत लोगों को अवेयरनेस दी जाए, लोगों को बताया जाए। परहैप्स जो वहाँ के रिप्रेजेंटेटिव्स थे, सबसे जो अफसोस वाली बात थी कि वहाँ पर कोई मौजूद नहीं था। अच्छा मुनीब, जैसे कल के प्रोग्राम टुनाइट विद नजम सेठी में सेठी साहब भी बात कर रहे थे, और मैं आपसे भी जानना चाहूँगा, मेरे ख्याल में इस ट्रांसमिशन का जो हासिल है ना, सबसे बड़ी बात कि वो जो मोबिलाइजेशन फ्रॉम द गवर्नमेंट फंक्शनरीज हम चाह रहे थे, आई थिंक वो बहुत इफेक्टिव हुआ है। और मुझे एक्सपेक्टेशन नहीं थी मेरी, मुझे उम्मीद नहीं थी इस तरह से होगा, लेकिन आई वांट यू टू शेयर योर एक्सपीरियंस, क्योंकि मेरा इस हवाले से बहुत डिफरेंट और बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस है। आपका कैसा रहा? फारूक, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि हम पहले दिन तो जिस तरह मैंने आपको बता रहा हूँ कि मुझे सुनने में आ रहा था कि वहाँ सलीम खान खोसा जो वहाँ के सूबाई वज़ीर हैं वो किसी जगह जी मौजूद हैं, फिर हैं, लेकिन मैं डेरा आला यार में भी था, सोबतपुर में भी था, मेरी उनसे पहले दिन तो कहीं मुझे वो इंटरेक्शन नहीं हुआ, ना मुझे वो कहीं नज़र आए। लेकिन उस दिन वहाँ पर जो, अब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की मैं थोड़ा सा बात करना चाहूँगा कि DCO वहाँ पर मौजूद नहीं, ही इज़ ऑन लीव, लेकिन उनकी जगह जो साहब काम कर रहे थे वो ही वाज नॉट टेकिंग एनीबॉडीज कॉल, मतलब किसी की कॉल वो अटेंड नहीं कर रहे थे। सिर्फ मतलब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में देखा जाए तो सिर्फ वहाँ पर DPO थे जो थोड़ा बहुत काम जितना वो कर सकते थे। DPO जिनका मेन फंक्शन एडमिनिस्ट्रेशन नहीं है, ऑब्वियसली पुलिसिंग है। हाँ, वो पुलिसिंग है और जारी बात है लोगों को सिक्योरिटी प्रोवाइड करना है। जहाँ तक लोगों के रिप्रेजेंटेटिव्स की बात है, तो जो MNA हैं वहाँ के, जंगेज़ खान जमाली, वो ज़फ़रुल्लाह जमाली साहब की फैमिली से भी हैं, और वहाँ मतलब वो मुझे कहीं नज़र नहीं आए, फ्रैंकली 2 दिन में मुझे कहीं नज़र नहीं आए। और सोबतपुर में जब मैं उसी रात गया, जिस हफ्ते वाली रात को, तो मैंने वहाँ पर एक ऐसी ऑब्वियसली अफेक्टेड एक शख्स था, मैंने उनसे भाई से पूछा, मैंने कहा जी आपने अपने जो MNA हैं उन्हें आखिरी दफ़ा कब देखा था? तो उन्होंने कहा जी 6 माह हो गए। 6 माह हो गए। चलें, तो शुक्र है 6 माह पहले देखा। मुझे एक ने जवाब दिया था कि हमने इलेक्शन का देखा ही नहीं है। देखा ही नहीं, बिल्कुल पहचानते ही नहीं है।
اور دوسری بات یہ کہ ان سے جب یہ پوچھا گیا کہ ووٹ کس کو دیا تو انہوں نے کہا جی کہ ہم نے بی بی کو ووٹ دیا. اب تیر کو ووٹ دیا تھا کہ بی بی کو ووٹ دیا تھا, کہ ووٹ بینک جو تھا یا جو جس طرح بھی ہے وہ لائلٹیز جو تھیں وہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی تھی. میں یہ کوٹ ادو میں گیا سب سے پہلا. میرا ایکسپیرینس بہت انٹرسٹنگ اس لیے رہا کہ جب میں وہاں پہ پہنچا چاروں طرف پانی تھا, بلکہ ایک لمحہ ایسا بھی آیا کہ ہمیں لگا کہ شاید ہم بھی یہاں سے نہیں نکل سکیں گے, چاروں طرف پانی آ گیا تھا. تو وہاں کے جو لوکل ریپرزنٹیٹیوز تھے نہیں تھے, وہاں کی ایم این اے تھیں ہنا ربانی کھر. تو وہاں کے جو بیچارے غریب لوگ بے گھر جو تھے انہوں نے کہا کہ جی ہم نے تو انہیں کبھی دیکھا ہی نہیں. تو اب آبویسلی کچھ ایک گروپ تھا وہ کہہ رہا تھا جی پھر ووٹ کیوں دیا آپ لوگوں نے, دیکھا ہم لوگ اپنی سزا پا رہے ہیں, ایسے ریپرزنٹیٹیوز ہم چنتے ہیں جو ہماری بات نہیں سنتے. تو جمشید دستی صاحب جن کا وہ حلقہ نہیں تھا, میں نے کل بھی ذکر کیا تھا, وہ وہاں پہ آ گئے اور وہاں کے لوگوں سے مجھے بات چیت کر کے پتہ چلا, حالانکہ میں پرسنلی نہیں جانتا تھا, پہلی دفعہ ملا دستی صاحب سے, کہ ان کو وہاں پہ 15 بھی کہا جاتا ہے کہ جی وہ جب بھی فون کریں وہ پہنچ جاتے ہیں, وہ ریسکیو 15 سے وہ ٹرم ہے. اور دستی صاحب نے آ کے انہیں حوصلہ بھی دیا, تسلی بھی دی. تو ویری ویل نون گائے ان دیٹ ایریا, ان کے وہ کانسٹیٹنسی کے ساتھ والی کانسٹیٹنسی ہے. ہنا ربانی کھر کے حوالے سے جب میں نے بات کی, وزیر بھی ہیں وہ, اور اگلے دن مجھے پتا چلا, میں ڈی جی خان موو ہو گیا تھا کہ وہ اپنی کانسٹیٹنسی آ گئی ہیں. تو مجھے لگا کہ جیسے جو میرا مشن تھا یہ آنے کا, جو اویئرنیس کریٹ کرنے کا, شاید وہ کچھ حد تک پائے تکمیل تک پہنچے. اس کے جب ڈی جی خان ہم اگلے دن آئے اور سارے ایریاز کا وزٹ کیا, دوست محمد کھوسا کو میں نے دیکھا سڑکوں پہ 2-3 مرتبہ میں نے اسے کراس کیا, اور پھر میں نے روک کے اس سے بات بھی کی. وہ مختلف جگہوں پہ جا رہا تھا, جگہ جگہ اپنی گاڑی روک کے لوگوں سے, کوئی سڑک کے کنارے کھڑے ہو کے آ جاتے ہیں وہ دیکھ کے, تو ان سے بات کرتا تھا, کہتا تھا فکر نہ کرو, نوٹ کرتا تھا اپنے رائٹنگ پیڈ پہ, پھر ایشوز ڈائریکٹ کرتا تھا. سردار کھوسا کو میں نے دیکھا. سب سے انٹرسٹنگ بات کہ راجہ ریاض صاحب جو سینئر وزیر پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے, ان کا بھی وہ حلقہ نہیں ہے, فیصل آباد سے بلانگ کرتے ہیں, ان کو بھی میں نے کراس کیا میں جب وزٹ کر رہا تھا. اور پھر میں نے جاگو دنیا, کیونکہ میں وہاں پہ پھنس گیا تھا ڈی جی خان میں, زمینی راستہ جو ہے وہ منقطع ہو گیا تھا لاہور سے, تو کل کا پروگرام ہم نے وہاں سے کیا. وہ پروگرام دیکھ رہے تھے راجہ ریاض صاحب, تو ہی کالڈ اینڈ ہی کیم, انہوں نے کہا کہ جی میں بھی یہاں پہ ہوں, میں بھی لوگوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں. ان کے ساتھ ایک ایم پی اے بھی تھے گورچانی صاحب, ینگ گائے, ویری ٹیلنٹڈ گائے, اور مدثر صاحب, اور انہوں نے بھی آ کے ٹرانسمیشن کا حصہ بھی وہ بنے. پھر چودھری پرویز الہی صاحب کل مجھے ملے, ان کا پاکستان مسلم لیگ کاف کا بھی ایک ٹرک پہنچا 8 کا. چودھری صاحب خود بھی آئے, سینیٹر کامل علی آغا بھی ان کے ساتھ موجود تھے, راجہ بشارت بھی موجود تھے جو لا منسٹر تھے پہلے پنجاب کے, وہ بھی آئے. تو بہت زیادہ موبلائزیشن جو ہے نا مجھے نظر آئی اس حوالے سے. اب پی ایم صاحب جو ہیں وہ بھی آج ڈی جی خان جا رہے ہیں اور ان افیکٹڈ ایریاز میں جا رہے ہیں. تو میرے خیال میں جو اس میراتھن ٹرانسمیشن کا بنیادی مقصد تھا وہ اویئرنیس کریٹ کرنا اور موبلائزیشن کریٹ کرنا پریکٹیکل ٹرمز میں, وہ کافی حد تک پورا ہوا ہے. میں اس چیز سے کافی ایگری کرتا ہوں. اور پتہ اور کچھ نہیں تو لوگوں کو سہارا ہو جاتا ہے کہ یار کوئی ہماری آواز سننے والا ہے. ایگزیکٹلی. اچھا منیب, میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گی, جو 2005 کے اندر جذبہ دیکھا گیا تھا لوگوں کے اندر, بہت ساری مدد کی, اٹھ کے لوگ ان ایریاز کے اندر چلے گئے تھے. اس سیلاب نے تو پورے ملک کو ہلا کے رکھ دیا. ارتھ کوئک میں تو ایک پرٹیکولر ایریا تھا جو افیکٹ ہوا تھا. آپ کو وہ جذبہ نظر آ رہا ہے, یا اگر وہ آ رہا ہے نظر تو کیا صحیح طریقے سے چینلائز وہ ہو رہا ہے کہ نہیں؟ دیکھیں سندر, اس کے اندر یہ ہے کہ ایک تو بات جو فاروق نے کہی, آئی وونٹ ڈسکاؤنٹ اٹ, میرے حال میں یہ ٹھیک بات ہے کہ شاید لوگوں کو اس کے اسکیل کا اندازہ نہیں تھا کہ کس حد تک ڈیوسٹیشن ہوئی ہے, کس حد تک تباہی ہوئی ہے. لیکن جو آئی وڈ سے کہ جب آپ ایسی کوئی سچویشن ارائز ہوتی ہے تو وہ ابھی جو کالر بھی وہ بڑی ٹھیک بات کر رہی تھی کہ صرف گورنمنٹ کو بلیم کر دینا کہ جی گورنمنٹ کچھ نہیں کری, آلدو رسپانسبلٹی بالکل حکومت کی ہوتی ہے, حکمران جو ہوتے ہیں اس وقت کے ان کی ہوتی ہے. لیکن پھر آپ کا اپنا جذبہ کہاں گیا؟ جو لوگ, میں جیسے پہلے عرض کر رہا تھا کہ یہاں پر بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ افورڈ کر سکتے ہیں, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک پورے ایریا کے اندر ماشاءاللہ وہ اتنے صاحب حیثیت ہیں کہ وہ ریلیف کیمپس ایٹ دیئر اون آپریٹ کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انہیں اتنا دیا ہوا ہے, تو وہ کیوں نہیں ابھی تک ہوا؟ مطلب اتنی ماشاءاللہ بڑے گروپس ہیں, انڈسٹریز کے مالک ہیں لوگ, ان کو تو چاہیے کہ وہ ان کے تو ایک فون کال پہ سارا کچھ ہو جائے گا. ان کے پاس اتنی, ان کا جو انفیکٹ ورک فورس اتنی ان کے پاس اچھی ہے, زیادہ ہے, وہ تو کسی گورنمنٹ کو بھی سپورٹ کر سکتے ہیں. جیسے بلوچستان گورنمنٹ ہے تو وہ صوبائی وزیر مجھے ملے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہم اکیلے, ہماری گورنمنٹ جو ہے ہم اتنے افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہم اس ڈیوسٹیشن کو, اس تباہی کو ہم اس کو کیٹر کر سکیں, کیونکہ یہ 1 سال کی نہیں, یہ اب چلے گی. کیونکہ جیسے آپ کو میں نے پہلے کہا 2 سے 2.5 لاکھ اگر جو ایکڑ اراضی ہے وہ ختم ہو گئی ہے, اور وہاں پر اگر نہیں ہو سکتا کچھ اگایا جا سکتا, تو نیچرلی وہ پھر جو اس کی آفٹر افیکٹس ہیں وہ بھی رہیں گے. ایک بریک لینی ہے منیب, بریک کے بعد آپ کی لائیو کالز بھی لیں گے. اسٹے ٹیونڈ, کیپ واچنگ جاگو دنیا.